बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नादिर अली भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर भट्टी हेल्थ केयर क्लिनिक। आज की ये वीडियो प्रोडक्ट रिव्यू है। हर इतवार के रोज़ मैं अपनी क्लिनिक के लिए जो भी मेरी मेडिसिन कम पड़ जाती हैं तो वो लेने में मेडिकल स्टोर पे जाता हूं, यानी अपने होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पे। तो इस दफ़ा जब मैं गया तो कुछ नई प्रोडक्ट मेरी नज़र से गुजरी तो वो मैं अपने साथ लेता हुआ आया और उसी वक्त उसको देखते ही मुझे आइडिया आ गया कि आपको आपके साथ ये मुझे क्यों शेयर करना चाहिए। तो ये इसका थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड देता चलूँ कि ये पॉल ब्रुक्स कंपनी की प्रोडक्ट्स हैं और मैं आपको दिखा दूंगा। लेकिन बैकग्राउंड कुछ ये है कि जैसे मेरे चैनल ने ग्रो करना शुरू किया है तो अल्हम्दुलिल्लाह फ़ोन कॉल, एसएमएस, व्हाट्सएप वगैरह और कमेंट्स वगैरह में भी बहुत से लोगों ने कांटेक्ट करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कोर्सेज़ भी ले रहे हैं मेरे। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सारे लोग मुझसे जब कांटेक्ट करते हैं तो ये मैं उनका शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने मुझ पे एतमाद किया और बड़ी बड़ी रकम भी मुझे भेज देते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी एक दो दिन में ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ़्ते का टाइम लेता हूं और उन्हें वो प्रोडक्ट जहाँ उनका जो कोर्स बनता है, जो भी मुआवजा बनता है, मैं उन्हें भेज देता हूं। और यहाँ पे थोड़ी सी मैं वजाहत भी देता चलूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह हम सिर्फ मर्दाना कमज़ोरी का इलाज नहीं करते, तमाम अमराज का इलाज करते हैं, जिसमें कैंसर भी आ गया, दिल के अमराज भी आ गए, शुगर भी आ गई। आप एतमाद के साथ हमसे रुजू कर सकते हैं। तो ये भी अमराज के बारे में हम बिल्कुल जानते हैं और उन्हें अल्हम्दुलिल्लाह अपनी पैथी के हिसाब से, जो हमारी पैथी हमें सिखाती है, उस हिसाब से वो केस लेते हैं और अच्छे इफ़ेक्टिव रिज़ल्ट हमें मिलते हैं। तो ये भी थोड़ी सी बात आपसे करनी थी। तो ये एक प्रोडक्ट जो है ये है मर्दाना कमज़ोरी के बारे में। बहुत से लोग जो मुझसे कांटेक्ट करते हैं वो अफोर्ड नहीं कर पाते। हालांकि मैंने अपने जो भी कोर्सेज़ बनाए हैं वो अफोर्डेबल है। आप देखें, मैंने कभी कोई भी अगर वो जो जिन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया है तो कभी मैंने उनसे ये नहीं कहा कि आप मुझे 25,000 दें, 50,000 दें। मेरा कोर्स कम से कम जो है 3600 रुपये का है, जिसमें कोरियर चार्जेस भी शामिल हैं और ये 1.5 महीने का कोर्स होता है। 1.5 महीने में मर्दाना कमज़ोरी के साथ जो भी अमराज है, बवासीर है, आर्थराइटिस है, जोड़ों के अमराज हैं, जो भी है, शुगर है, वाट एवर जो भी है, तो इसका मैंने डिज़ाइन किया हुआ है कोर्स। उसमें ये मैंने रखा है कि तकरीबन 80 रुपये पर डे के हिसाब मैंने रखा है। 80 रुपये पर डे, इससे भी कम होगा। 100 रुपये पर डे के हिसाब से हम लेते हैं। होम्योपैथ हकीम हजरात इससे ज़्यादा भी ले रहे हैं, लेकिन एवरेज जो चल रहा है वो 100 रुपये पर डे के हिसाब से, यानी अगर 30 दिन की दवाई बनेगी तो 3,000 रुपये। तो 1.5 महीने का कोर्स मैं देता हूँ 36 रुपये में, जिसमें कोरियर चार्जेस भी मैं ही अदा करता हूँ। तो ये कोर्स दिखाने का मकसद यही था कि कुछ लोग शायद उनके जहन में ये ख्याल जाता है कि ये बहुत हमें लूट रहा है या हमें गलत बता रहा है, इतनी ज़्यादा रकम बता रहा है। 3600 रुपये भी जब मैं बताता हूँ तब भी वो घबरा जाते हैं या कहते हैं कि हम बाद में बात करेंगे। ठीक है, मैं मानता हूँ ऑनलाइन किसी पे ट्रस्ट नहीं नहीं किया जा सकता। मैं उन दोस्तों का, उन मरीज़ों का, मैं अपने उन लोगों का शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मुझ पे ट्रस्ट किया, यानी मुझ पे एतमाद किया और बड़ी बड़ी रकम भी मुझे भेज दी। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ़्ते के अंदर अंदर मैं उन्हें अपना जो भी कोर्स है बनाकर भेज देता हूँ। तो आज का ये जो आप प्रोडक्ट मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, इसमें आपको अंदाज़ा होगा कि होम्योपैथिक मेडिसिन भी कितनी महंगी हो चुकी हैं। तो चले मैं आपको दिखाता हूँ। तो पहले नंबर पर ये मेरे पास सफ़ूफ़ मुगल्लिज़ ख़ास ग्रेन्यूल, ग्रेन्यूल जो छोटे छोटे दाने होते हैं, चीनी की तरह दाने होते हैं, वो ग्रेन्यूल उसे हम कहते हैं। तो ये उस फॉर्म में बना हुआ, यानी पाउडर नहीं है, वो ग्रेन्यूल की सूरत में होगा। इसमें साशे हैं, चले मैं इसको दिखा भी देता हूँ इसके अंदर क्या है। तो देखें, इसमें इस तरह के साशे हैं और 1 से 2 साशा डेली यूज़ करना है। 5 ग्राम का इसमें लिखा हुआ है, साशे हैं इसमें। तो टोटल साशे इसमें 10 हैं और ये सफ़ूफ़ मुगल्लिज़ ख़ास। अब पॉल ब्रुक्स जो कंपनी है ये होम्योपैथिक कंपनी है, इनकी दूसरी कंपनी भी है इन्हीं के अंडर जो काम करती है, मयार के नाम से। और मयार के नाम से जो इनकी कंपनी है उसके तहत ये बनाते हैं यूनानी अद्विया। ये मैं पहली दफ़ा देख रहा हूँ कि इन्होंने पॉल ब्रुक्स कंपनी ने ये जो दवाई है इसमें इंग्रेडिएंट हमें बताई हैं। ये जहाँ पे आपको नज़र नहीं आएगा, छोटे से अल्फाज लिखे, मुझे भी सही से नज़र नहीं आ रहा। तो इसमें जो इन्होंने इंग्रेडिएंट दी हुई है वो यूनानी हिसाब से है, लेकिन ये होम्योपैथी की भी होती है। इस तरह नहीं है कि होम्योपैथी में अश्वगंधा जिसे हम कहते हैं वो अश्वगंधी होता है।
تو کہنے کا مقصد یہ کہ انہوں نے انگریڈینٹ اس میں ڈالی ہیں، یعنی جو جڑی بوٹیاں ہرب اس میں شامل کی ہیں وہ مجھے پسند آئے۔ آلموسٹ ایسا ہی نسخہ میں خود بھی بناتا ہوں، ایسا ہی نسخہ آلموسٹ، کچھ ادویہ میری اپنی ہے اس میں۔ تو یہ تقریباً میں 6-7 سالوں سے بنا رہا تھا، کیپسول کے فارم میں بناتا ہوں، اور وہ کافی اچھا افیکٹو تھا، تو اس لیے مجھے یہ اچھا لگا۔ اور دوسری پروڈکٹ ان کی اس کی ہے شباب بینا 50 گرام کے گرینیولز ہیں۔ اس کو میں نے کھول کے نہیں دیکھا، کھول کے دیکھتے ہیں، آپ کے سامنے میں دیکھ رہا ہوں۔ تو اس کے اندر یہ چمچ بھی دیا ہے انہوں نے، یہ چمچ بھی دیا ہے، اور یہ ان کی پیکنگ ہے، سیل پیکنگ ہے، تو یہ سیل کھلے گی اس کی۔ اس میں بھی گرینیولز ہوں گے، یعنی جیسے طرح یہ دانے ہوتے ہیں، یہ ہومیوپیتھی میں اگر آپ نے ہومیوپیتھی کا ایکسپیرینس ہے تو آپ کچھ جانتے ہوں گے، کبھی کبھار ہم بھی گرینیول پر ہی اپنی دوائی چھڑک کر دیتے ہیں۔ تو بہرحال یہ 2 پروڈکٹ مجھے مردانہ کمزوری کے حساب سے، یہ میں آپ کو دکھا دوں، یہاں پر انہوں نے مردوں کی خاص صحت کے لیے انہوں نے یہاں پہ لکھا ہے، اور فارم 7 کی یہ پروڈکٹ ہیں، دونوں فارم 7 کی۔ تو انہوں نے زیادہ نہیں لکھا، اس میں انہوں نے کونج، ستاور اور جائفل 3 انگریڈینٹس میں شامل کیے ہیں۔ یہ بھی اچھی میڈیسن بنائی ہے انہوں نے، بذات خود مجھے اچھا لگا۔ تو اس میں انہوں نے لکھا ہے قوت باء میں اضافہ کرتا ہے، قوت امساک میں اضافہ کرتا ہے، یعنی ٹائمنگ کو بڑھاتا ہے۔ اور تیسرا انہوں نے لکھا ہے جرثومہ حیات کی افزائش میں معاون ہے، یعنی اسپم بڑھاتا ہے۔ بڑی اچھی دوائی ہیں دونوں، اور دیکھا جائے اس میں بھی، یہاں پہ بھی میں آپ کو دکھا دوں، جہاں بھی اگر آپ کو نظر آئے تو یہ جو ابھی میں نے آپ کو پڑھ کے بتایا، تو یہ ہے لکھا ہوا ہے اس پہ۔ اور اس کی بات اگر ہم کریں تو اسی میں بھی وہی کچھ لکھا ہوا ہے، جرثومہ حیات کی کمی کے لیے ہے، فرط انزال کے لیے، پریمیچور ایجوکیشن کے لیے، مردانہ کمزوری اور دماغی اور جسمانی صحت کے لیے، اعصابی کمزوری کے لیے۔ تو یہ میں آپ کو ان کی پرائز بھی بتا دیتا ہوں۔ ایکچولی یہاں پہ 175 اس کی پرائز ہے، اور 200 بھی اس کی پرائز ہے، 200 پہ۔ اور یہ میں نے کورس ڈیزائن کیا ہے، لیکن اس سے پہلے میں وضاحت کروں گا کہ اگر آپ کے علاقے میں یہ چیزیں مل رہی ہیں، آپ کے شہر میں یہ مل رہی ہیں، تو مجھ سے نہ منگوائیں، کیونکہ 300 کا کوریئر چارجز آپ کو لگے گا اس کا۔ تو کوشش کریں، ڈھونڈ لیں، معلوم کریں، ہومیوپیتھک اسٹور پہ آپ کو مل جائیں گی۔ یہ کراچی کی کمپنی ہے، پال بروک کے نام سے ہے، اور آپ معلوم کریں۔ تو یہ ان لوگوں کے لیے جو میری یہ ویڈیو دیکھتے ہیں، مجھ سے کانٹیکٹ کرتے ہیں کہ یہ جو آپ ویڈیو میں اپنی پروڈکٹ بتاتے ہیں یہ ہمیں یہاں پر نہیں ملتی، تو یہ ان لوگوں کے لیے خاص طور پہ جو اس وقت مجھے انہیں دیکھتے ہی آئیڈیا آ گیا کہ یہ آئیڈیا ان لوگوں کے لیے کہ یہ اگر ان کے علاقے میں میسر نہیں تو مجھ سے منگوائیں۔ تو یہ ان کا میں نے 10 پیکٹ کا، یعنی 10 پیکٹ اس کے 10 پیکٹ اس کا میں نے ایک کورس ڈیزائن کیا ہے، وہ آپ کو ساری ڈیٹیل میں بتا دوں گا۔ اس میں آپ کو 500 روپے کی بچت بھی ہو جائے گی، اور اس میں کوریئر چارجز بھی شامل ہوں گے، اور 500 روپے کے ملا کے آپ کو 500 روپے کی بچت بھی ہو جائے گی۔ تو یہ کورس ہے مہینے کا، 1 مہینے کا کورس بنے گا یہ۔ اس کے ساتھ میں اپنا کورس میں بتا دوں کہ میں جو بھی کورس بناتا ہوں، یعنی میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ جو بھی ہے نہ صرف مردانہ کمزوری کے لیے بلکہ دیگر امراض کے لیے بھی کورس بناتے ہیں، وہ اس کی کم سے کم پرائز میں نے رکھی ہوئی ہے 3600 روپے۔ 1.5 مہینے کا کورس دیتا ہوں میں 3600 روپے میں، اور اس میں کوریئر چارجز بھی انکلوڈ ہیں، یعنی وہ بھی میں ادا کروں گا، آپ ادا نہیں کریں گے۔ 3600 روپے میں کوریئر چارجز بھی ہم ہی ادا کریں گے۔ تو وہ بھی میرے کورسز ہیں، بہت سے دوست منگواتے ہیں، یہ تو میں آج آپ کو میں دکھا رہا ہوں یہ کورس۔ تو یہ مردانہ کمزوری کے لیے جس طرح میں نے بتایا کہ اگر آپ یہ لینا چاہیں تو اپنے علاقے سے لیں، فی الحال 1 پیکٹ لیں، 2 لیں، آپ کی اپنی قوت خرید کے حساب سے، اور انہیں ٹرائی کر کے دیکھیں، اور ضرور کمنٹس بھی کریں، ہمیں بھی بتائیں تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کتنے لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے، کتنے کو کنٹرا ایکشن بھی ہو رہے ہیں۔ اگر وہ یہ بھی بتا دیں گے، کنٹرا ایکشن زیادہ تر یہ نہیں ہوتے، کبھی کبھار کسی کو الرجک ہوتا ہے کسی دوائی سے، تو موشن وغیرہ ہو سکتے ہیں، پیٹ خراب ہو سکتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔